وہ शय कोंपल बन के ऊपर उभरी। खास सोच रहे हो फिर कि उस राई के बराबर दाने से इतनी बड़ा खजूर का दरख्त उगा है? कभी ज़हन में भी आता है? और असल ये है कि ये फितरत का सारा निज़ाम ही, वो दाना, फितरत का सारा निज़ाम ही, ये जो हयात या ज़िंदगी है, इसको मुसलसल बरकरार रखना है। मकसद उसका ये है। ये जो हम देखते हैं ना कि एक बीज हम ज़रा सा बोया, उसके अंदर से एक दरख्त उगा, उसके अंदर फल लगे, फल के अंदर ये सारा कुछ, वो फल बड़ा लजीज हमारे लिए खाने के लिए, रिज़्क़न लिल इबाद कुरान ने कहा है, हमारे बंदों के लिए वो रिज़्क़ होता है, वो बड़ा शीरीं, बड़ा लज्जतदार, अजीब अजीब किस्म का। ये सारा जितना कुछ है, ये फितरत हमें फ़रेब देती है, हमें आमादा करती है उनको उगाने के लिए, उनको परवरिश करने के लिए। उसका मकसद ये नहीं होता कि हमें मज़ेदार से फल मिले, वो फल के अंदर एक बीज पैदा करना चाहती है ताकि उस बीज से उस जैसा दरख्त फिर उगाए। उसका प्रोग्राम तो इतना ही है, उसने ये तसलसल जारी रखना है। और उसके लिए अगर इन दरख्तों में ये कुछ ना हो, हमारे लिए ये रिज़्क़ ना हो, सामान ज़ीस ना हो, लज्जत ना हो, खुशबू ना हो, फलों में जो कुछ भी है तनव्वु में हो, हम कभी भी मेहनत ना करें इतनी इन दरख्तों के बोने में, पालने में, परवरिश करने में, ये सब कुछ करने में। हम सब कुछ करते हैं कि उनसे हमें ये हासिल होता है, और फितरत हमें डूब करती चली जाती है कि ठीक है लगे रहो तुम इसके अंदर, मेरा मकसद सिर्फ उस फल के अंदर एक बीज जो है नन्हा सा, उसे पैदा कर रखना है। उससे वो फिर तसलसल कायम रहेगा हयात का। अगर उन फलों के अंदर वो बीज ना हो तो फिर से वही दरख्त पैदा नहीं होता। उस बीज को भी मैंने जब अर्ज किया है, जरा हमने तो कभी देखा नहीं, जो चीज अंदर से फूटती है, यही गेहूं या ये दालें या ये दाने जितने भी होते हैं, इनके अंदर एक बिल्कुल राई के बराबर, एक जर्रे के बराबर एक चीज होती है, वो है जो फूटती है। असल में खुद फल जो है वो भी उसकी हिफाजत का किला होता है। वो जो दाना होता है जिसे हम बीज कहते हैं, ये ऊपर के जिसे मसलन चना है, ये जितना कुछ उसके ऊपर होता है वो भी एक किला होता है। वो उसके अंदर एक जरा सा राई के दाने के बराबर जरा सी हरी सब्ज और सफेद सी एक चीज होती है, बस वो है। बीज बो दीजिए, वो चना तक, वो दाना तक, वो फल, वो बीज तक जमीन खा जाती है। ये जो कहा था कद अलिमना मा तनकुसुल अर्दु मिनहुम, हम जानते हैं कि इंसान की कौन सी चीज है जिसे जमीन कम कर देती है और कौन सी है जिस तक उसकी रसाई नहीं होती, हम जानते हैं। दाने को तो वो चाट लेती है, दाने के अंदर वो शय जिसमें उगने की सलाहियत है, उसे वो कुछ नहीं कह सकती। वो उसी तरह से महफूज रहती है और फिर उसी तरह से उगती है। उगने के बाद फिर पहले वो कोंपल बनती है, फिर फसल बनती है। वन नखला बासक़ात लहा तलु मजीद, बड़े बड़े ऊंचे खजूरों के दरख्त, उनके साथ इतने इतने बड़े खोशे लटके हुए। वो कहता है ये किस चीज की कार फरमाई है? वो जो खजूर की गुठली के अंदर वो जरा सा एक दाना सा था। कहने लगे भाई यूं कुछ समझ लो, ये नहीं समझाया जा रहा है ना। तो ये चीजें तो तुम देखते हो ना कि किस तरह से एक मुर्दा, गुठली मुर्दा होती है, उसको मेज पे रख छोड़िए, सारी उम्र रख छोड़िए, कुछ नहीं होता उसमें, गुठली से नहीं होता। उसको तो उसके मसाद माहौल जब दिया जाता है, वो मिट्टी, वो पानी, वो हरारत, वो रोशनी, तो ये गुठली तो वो जमीन के साथ खत्म हो जाती है, फिर जमीन खा जाती है इसको, जैसे कहा जाएगा। और वो शय जिसमें आगे उगने की सलाहियत होती है, फिर उसके बाद वो उगती है। यानी आप अंदाजा लगाइए कि इन मिसालों से 1400 साल पहले के बद्दू को समझाया जाता है कि इस
جسم انسانی میں جو تمہیں بالکل طبی پیکر نظر آتا ہے، جو واقعی جس وقت تم دفن کرتے ہو تو کچھ دنوں کے بعد دیکھتے ہو کہ وہ زمین میں، وہ زمین کھا جاتی ہے اس کو، اس کے اندر ایک شے ہے، جس طرح سے دانے کے اندر ایک چیز تمہیں نظر آتی ہے نا کہ وہ پھر سے بہت طویل القامت کھجور کا درخت بنتا ہے اور فصلیں بنتی ہیں اور پھل بنتے ہیں، رزقا للعباد وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا۔ زمین مردہ کو پھر اس سے تم دیکھتے ہو کیسے زندگی ملتی ہے۔ اس زمین کے اندر اگر یہ کچھ نہ کیا جائے اس انداز کا تو وہ زمین بھی مردہ ہوتی ہے، اس میں زندگی کے آثار نہیں ہوتے۔ یہ سب کچھ کیجئے اور اس کے بعد دیکھیے کہ لہلہاتی زندگی مسکراتی ہوئی کیسے اوپر ابھرتی ہے۔ عزیزان من، قرآن کا اعجاز۔ یہ ساری مثالیں دینے کے بعد کہا یہ کہ یہ ایک زمین مردہ کو ہم زندہ اس طرح سے کرتے ہیں، دیکھتے ہو نا، کہا کذالک الخروج، ارے بابا اسی طرح سے انسان زندہ ہو جائے۔ یہ کذالک کا آپ غور کیجئے، کیا بات ہے، کیا انداز ہے قرآن کا۔ پہلی مثالوں کے بعد یہی کہا کہ دیکھو زمین مردہ کو کیسے حیات تازہ ملتی ہے، دیکھتے ہو نا، ایسی چیز جسے وہ دیکھتے ہیں، انکار نہیں کر سکتے، کہنے کہ ٹھیک ہے نا، مطمئن ہونا جو ہم کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل ٹھیک ہے۔ کہا کذالک الخروج کذالک الخروج، لا رہا، یہ صرف خدا کا کلام ہو سکتا ہے عزیزان من۔ خاکھا گردیدام مہر بتاں ورزیدام بسیار خوباں دیدام اما تو چیزیں دیگری، بہت کچھ پڑھا عزیزان من، ساری عمر گزر گئی اس کے اندر، افلاطون سے لے کے آج کے آئنسٹائن تک چھوڑا کسی کو نہیں۔ میں عقیدے کی بنا پہ نہیں کہتا، علی وجہ البصیرت کہتا ہوں کہ یقیناً یہ چیز جو ہے یہ کسی انسان کا قول نہیں ہے۔ آپ بھی ذرا تھوڑی سی عربی پڑھ لیجئے تو قرآن سمجھ میں آ جاتا ہے، یہ کوئی مشکل زبان نہیں ہے، اس کی بڑی آسان زبان ہے، اور پھر آپ کو بھی لذت ملے گی۔ یہ کہتے ہوئے آ رہا ہے احیانا بہی بلدتن میتا، یہاں تک زمین معصور سی مثال ہی چلی آ رہی ہے، کذالک الخروج، یہی بات پوچھتے تھے نا تم۔ کہا کہ اتنی بین چیز، لیکن انسان کی مفاد پرستیاں وہ اس طرف اسے آنے نہیں دیتی کہ وہ چیز جو دل میں بھی خیانت کا خیال گزرے گا اس کا بھی مواخذہ ہوگا، اور وہ پھر سامنے ہوگا جس کے خلاف میں نے یہ خیانت کا خیال کیا تھا۔ کہا یہ بات ادھر نہیں آنے دیتی، تمہاری بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی رسول آئے، ان کی قوموں نے انکار کیا، تکذیب کی ان کی، کذبت قبلہم قوم نوح وصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون واخوان لوط وصحاب الایکۃ وقوم تبع کل کذب الرسل۔ یہ تمام اقوام سابقہ اسی مسئلے کے اوپر انہوں نے تکذیب کی تھی۔ بات یہ تھی جو کہنے کی تھی کہ تمہارے ہر عمل کا نتیجہ آئے گا، تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ انسان اسے ماننے کو تیار نہیں ہوتا، خود فریبی میں مبتلا رہنا چاہتا ہے، یوں کہہ لیجئے، جی نہیں چاہتا ماننے کے لیے کہ پکڑا جاؤں گا۔ کہا یہ سارا کچھ انہوں نے کیا، تمام رسولوں کے ساتھ ہوا، اور پھر اس دنیا کے اندر بھی جو ان کا عشر ہوا، یہ جو ان کی اجڑی ہوئی بستیوں کے کھنڈرات کی اینٹیں ہیں، ان پہ جا کے پڑھو ان کی داستانیں، کیا کہہ رہی ہیں تمہیں۔ بڑی بڑی قوت اور شوکت کی مالک قومیں تھیں، آج دیکھو تو صحیح کہ ان کی داستانیں باقی رہ گئی، احادیث ان کی کہانیاں ان کی باقی رہ گئی، کچھ باقی نہیں رہا ان کا، اس لیے کہ غلط نظام تھا، اور غلط نظام بنیاد یہ تھی کہ یہ جو آخرت کا تصور قرآن دے رہا ہے اس پہ ایمان نہیں تھا صاحب۔ اب یہ جو تم کہتے ہو کہ خدا یہ ان مردہ کو پھر زندہ کر دے گا، دوبارہ پیدا کر دے گا، اگلی ایک اور دلیل اس کے لیے آ رہی ہے،
افعین